दोस्तों, आप लोगों ने आंखों में होने वाली उस आम और मशहूर बीमारी के बारे में तो सुना ही होगा कि जिसको आमतौर पर मोतियाबिंद के नाम से जाना जाता है। ये एक ऐसी खतरनाक बीमारी होती है कि जिसकी वजह से इंसान की आंख के सामने एक सफ़ेद जाला सा आ जाता है और फिर इंसान को अपनी आंख से धुंधला दिखाई देने लगता है। मगर आपको जानकर हैरानी होगी कि आज से लगभग 900 साल पहले कि जब हमारी इस दुनिया में ना तो इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी थी और ना ही इतने आविष्कार हुए थे और ना ही हमारी दुनिया एडवांस थी, मगर फिर भी उस दौर के एक मुस्लिम वैज्ञानिक और एक मुस्लिम डॉक्टर ने इस खतरनाक बीमारी का सटीक इलाज ढूंढ लिया था। इस वैज्ञानिक का नाम था मोहम्मद अल-गफ़ीकी, जो दरअसल उंदुलुस नाम के उस इलाके में रहा करते थे जिसको आजकल हम लोग स्पेन के नाम से जानते हैं। उस दौर में मोहम्मद अल-गफ़ीकी ने एक ऐसे इंजेक्शन या फिर ये कहिए कि एक ऐसी सुई का आविष्कार किया था कि जिसको इंसान की आंख के लेंस में डालकर इस सफ़ेद जाले को आसानी के साथ खींचा जा सकता था और आंख को एक बार फिर से ठीक किया जा सकता था। अब ज़रा सोचिए ये कितना ज़्यादा हैरान कर देने वाला और डरा देने वाला है कि आज से 900 साल पहले भी एक डॉक्टर इंसान की लेंस में सुई डालकर आंख का इलाज कर रहा था। फिलहाल मोहम्मद अल-गफ़ीकी आई स्पेशलिस्ट थे और मेडिकल फील्ड में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। मेडिकल फील्ड में मोहम्मद अल-गफ़ीकी का क्या योगदान रहा है, इस चीज़ का अंदाज़ा आप लोग इसी बात से लगा सकते हैं कि सन 1965 में स्पेन की गवर्नमेंट ने इनकी 800 डेथ एनिवर्सरी पर, यानी कि 800वीं डेथ एनिवर्सरी पर न सिर्फ इनको बहुत ज़्यादा सम्मान दिया बल्कि इनके सम्मान में एक स्टैचू भी बनवाया। दोस्तों, वैसे तो आजकल आमतौर पर लगभग पूरी ही दुनिया के मुसलमानों पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है कि आखिर इन्होंने हमारी इस दुनिया को दिया क्या है और स्पेशली साइंस के फील्ड में इन लोगों का योगदान क्या है। हालांकि दोस्तों, इस बात में काफ़ी हद तक सच्चाई भी है, क्योंकि आजकल अगर हम लोग दुनिया के बड़े बड़े वैज्ञानिकों की बात करते हैं तो उसमें बहुत कम ही मुसलमान नाम नज़र आते हैं। उसकी मेन वजह यही है कि पिछली 1-2 सदी में मुसलमान बड़ी तेज़ी के साथ एजुकेशन फील्ड में पिछड़ता चला गया है। हालांकि दोस्तों, एट द सेम टाइम हम इस चीज़ को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं कि अगर हम लोग ऐतिहासिक किताबें खोलते हैं और 2-3 सदी पीछे जाते हैं तो फिर मुसलमानों की हालत बिल्कुल अपोजिट नजर आती है। मुसलमान हर फील्ड में सबसे आगे खड़ा हुआ नजर आता है। साइंस के फील्ड में भी मुसलमानों ने एक के बाद एक लगातार हमारी इस दुनिया को इतने सारे वैज्ञानिक दिए थे और इतने काबिल और इतने बड़े वैज्ञानिक दिए थे कि जिन्होंने वक्त से पहले ही ऐसे ऐसे कारनामे कर दिए थे कि जिनके कारनामों को पढ़ने के बाद आज के दौर में हमारी ये एडवांस दुनिया भी सर पकड़ने पर मजबूर हो जाती है। आज के दौर के एक्सपर्ट्स भी उनके कारनामों को जब पढ़ते हैं तो उनको सलाम करने पर मजबूर हो जाते हैं। फिलहाल मुस्लिम गोल्डन एज में पैदा होने वाले बहुत सारे वैज्ञानिकों में से एक वैज्ञानिक के बारे में तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया, जबकि इन्हीं में से ही एक और वैज्ञानिक का नाम था नसीर अल-दीन अल-तूसी, या फिर ये कहिए कि नसीरुद्दीन तूसी। ये दरअसल 13वीं सदी के एक मशहूर मुस्लिम वैज्ञानिक थे। आप लोगों ने अपने स्कूल के दिनों में मैथ के सब्जेक्ट में ट्रिग्नोमेट्री यानी कि त्रिकोणमिति के बारे में तो पढ़ा ही होगा। दरअसल दोस्तों, अगर हमारी दुनिया का ये वैज्ञानिक ना होता तो ये चीज़ मुमकिन ही ना होती, क्योंकि इसी वैज्ञानिक को ही ट्रिग्नोमेट्री का जनक माना जाता है और इसी इंसान ने ही इस चीज़ को ईजाद किया था। अगर आप लोग इस वैज्ञानिक के बारे में सिर्फ गूगल पर भी सर्च कर लेंगे तो आपको इस चीज़ का एहसास हो जाएगा कि ये उस दौर का ना तो कोई आम इंसान था और न ही इतिहास का कोई आम वैज्ञानिक था, बल्कि ये तो हरफन मौला था। क्योंकि नसीरुद्दीन तूसी तो फिलोसफर भी थे, फिजिशियन भी थे, साइंटिस्ट भी थे, थियोलॉजियन भी थे, आर्किटेक्ट भी थे और न जाने क्या क्या थे। वैसे तो तूसी ने 13वीं सदी में लगभग 150 से भी ज्यादा आविष्कार किए थे, मगर इनमें से सबसे ज्यादा शोहरत तूसी कपल को मिली। ये दरअसल एक ऐसा हैरान कर देने वाला और बड़ा आविष्कार था कि जिसकी मदद से अंतरिक्ष में मौजूद जो ग्रह हैं उनके घूमने की गति, उनकी दिशा और उनकी दूरी का पता लगाया जा सकता था। यही वजह है कि आज भी हमारी दुनिया के कई बड़े बड़े साइंटिस्ट ये बात मानते हैं कि अगर नासिरुद्दीन अल-तूसी ने उस दौर में इस चीज़ का आविष्कार न किया होता और इन सब चीज़ों के बारे में इतनी ज़्यादा जांच पड़ताल न की होती तो शायद ग्रह से रिलेटेड हम लोग इतनी ज़्यादा जानकारी जुटाने में कामयाब न हो पाते। तूसी के इन्हीं कारनामों को देखते हुए हमारी नई दुनिया के बड़े बड़े वैज्ञानिकों ने इनको ट्रिब्यूट देने का फैसला किया और फिर चांद के एक बड़े इलाके का नाम ही इनके नाम पर रख दिया गया।
بات کر لیں اب اگر اس لسٹ میں موجود اگلی پرسنالٹی کے بارے میں تو ان کا نام ہے ابن خلدون، اور مجھے امید ہے کہ ان سے تو آپ میں سے زیادہ تر لوگ آلریڈی پریچت ہی ہوں گے۔ یہ دراصل مسلم اتہاس کے ایک بہت زیادہ مشہور ہسٹورین اور سوشولوجسٹ تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اتہاس اور سوشل لاز پر بہت ساری کتابیں لکھیں، مگر ان میں سے بھی سب سے زیادہ جس کتاب کو شہرت ملی اس کا نام تھا المقدمہ۔ اس کتاب کو انٹروڈکشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کے اندر انہوں نے سوشولوجی سے ریگارڈنگ ایسی چیزیں اور ایسے لاز لکھے ہیں کہ جو نہ صرف ان کے اپنے یعنی کہ 14ویں صدی کے دور میں بلکہ آج تک لگاتار بہت بہترین مانے جاتے ہیں۔ ان کی یہ کتاب کتنی زیادہ اہم اور کتنی زیادہ مشہور ہے، اس چیز کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ سن 2015 میں فیس بک، انسٹاگرام اور واٹس ایپ جیسی چیزوں کے جو مالک ہیں یعنی کہ مارک زوکربرگ، انہوں نے اس کتاب کو اپنی فیوریٹ کتاب کے طور پر پڑھا تھا۔ ہسٹری اور سوشولوجی کے علاوہ انہوں نے اکنامک اور ڈیموگرافی جیسے سبجیکٹ میں بھی بڑی مہارت حاصل کر رکھی تھی۔ باقی ہسٹری کے فیلڈ میں تو ان کے کہنے ہی کیا ہیں، آج بھی دنیا کی بہت ساری بڑی بڑی یونیورسٹیز میں اتہاس کے چھیتر میں ان کی کتابیں پڑھائی ہی جاتی ہیں۔ بات کریں اب اگر اس لسٹ میں موجود اگلے مشہور ویگیانک کے بارے میں تو ان کا نام ہے محمد ابن ابراہیم الفزاری۔ دراصل یہ مسلم دنیا کے ایک ایسے مشہور ویگیانک تھے کہ جنہیں نہ صرف فلسفی اور میتھمیٹکس میں بلکہ ایسٹرونومی میں بھی بہت زیادہ مہارت حاصل تھی۔ انہوں نے انترکش پر بہت زیادہ ریسرچ کی تھی اور آخر میں ایک ڈیوائس بھی تیار کی تھی کہ جس کو ایسٹرولوب کہتے ہیں۔ اس نئی مشین کی مدد سے دشاؤں کا بالکل سٹیک اندازہ لگایا جا سکتا تھا اور اسپیشلی تاروں کے بارے میں پتہ لگایا جا سکتا تھا۔ تاروں کی پوزیشن کے بارے میں، کوئی بھی تارا کس وقت کب کہاں ہوتا ہے، یہ سب کچھ پتہ لگایا جا سکتا تھا۔ ایسٹرولوب نام کی اس ڈیوائس کی سب سے خاص بات یہ تھی کہ اس کی مدد سے کعبے کی دشا کو فائنڈ آؤٹ کیا جا سکتا تھا۔ اتنا ہی نہیں، اس کے آوشکار نے اس دور کے لوگوں کو نہ صرف حیران کر دیا تھا بلکہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس دور کا کمپیوٹر تھا، کیونکہ بعد میں اس سے ہی انسپائر ہو کر اور اس سے ہی انفلوئنس ہو کر ہماری نئی دنیا کے لوگوں نے کمپاس نام کی وہ ڈیوائس تیار کی کہ جس سے آج کے دور میں ہم لوگ دشاؤں کا پتہ لگاتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں دوستو، الفزاری نام کے اس مشہور مسلم ویگیانک نے 8 سے 1000 سال پہلے ہی ایک ایڈوانس گھڑی بھی تیار کر لی تھی۔ بس فرق یہ تھا، یہ گھڑی آج کے دور کی گھڑی سے بہت زیادہ بڑی ہوا کرتی تھی اور اس کو ایلیفینٹ کلاک کے نام سے جانا جاتا تھا۔ اس گھڑی کی مدد سے اس دور میں رات کے وقت میں بھی ٹائم کا بالکل سٹیک اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ یعنی دوستو، دن میں کیا وقت ہوا ہے، کیا ٹائم ہوا ہے، اس چیز کا اندازہ تو ہماری دنیا کے لوگ بہت پہلے سے ہی لگاتے آئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ سورج کی مدد سے ان ساری چیزوں کا پتہ چل جاتا ہے کہ دوپہر کا کیا وقت ہوا ہے اور کتنا وقت باقی ہے اور کتنا وقت بیت چکا ہے، کتنی دیر بعد سورج ڈوب جائے گا اور کتنی دیر پہلے سورج ادے ہوا تھا۔ مگر ظاہر ہے رات میں تو وقت کا پتہ لگانا ناممکن بات ہوتی ہے۔ رات میں کوئی کیسے پتہ لگائے گا کہ کتنا وقت بیت چکا ہے اور کتنا وقت بیتنا باقی رہ گیا ہے۔ مگر دوستو، اس مشہور اور قابل ویگیانک نے اپنے آوشکار اور اپنی نئی نئی ڈیوائسز کی مدد سے اس چیز کو 8 سے 1000 سال سے بھی زیادہ پہلے ممکن بنا دیا تھا۔ بات کریں اب اگر اگلے مسلم ویگیانک کے بارے میں تو ان کا نام ہے جابر ابن حیان۔ دوستو، ویسے تو ابھی تک جتنے بھی ویگیانکوں کے نام ذکر ہوئے، جابر ابن حیان ان میں شاید سب سے زیادہ مشہور اور سب سے زیادہ قابل تھے، مگر اس کے باوجود بھی شاید سب سے زیادہ مظلوم بھی تھے، کیونکہ ان کے ساتھ جو ظلم و ستم کیا گیا وہ شاید کسی اور کے ساتھ نہیں ہوا۔ یہ میں ایسا اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ان کے اپنے ہی لوگ اور ان کی اپنی قوم ان کی اہمیت کو نہیں پہچان سکی تھی، مگر اس کے الٹ غیر لوگوں نے ان سے خوب فائدہ اٹھایا اور ان کی قدر و قیمت کو اچھی طرح سے پہچان لیا تھا۔ یورپ میں ہر دور میں آنے والے ویگیانکوں نے اور بڑے بڑے قابل لوگوں نے نہ صرف ان کی ریسرچ سے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا بلکہ ان کی کتابیں جو دوسری زبانوں میں تھی ان کو اپنے علاقوں کی زبان میں ٹرانسلیٹ کیا۔ نہ صرف ان کے کاموں کو ہی ٹرانسلیٹ کیا گیا بلکہ زبان بدلنے کی وجہ سے اب ان کے نام کو بھی ٹرانسلیٹ کر دیا گیا، اور وہ نام کہ جو عربک لینگویج میں جابر ابن حیان تھا، یورپ پہنچتے پہنچتے گیبر ہو گیا۔ اگلے ایک لمبے وقت تک، بلکہ یہ کہیے کہ اگلی کئی صدیوں تک ان کو گیبر کے طور پر ہی یاد کیا جاتا رہا اور ہر جگہ یہی مینشن کیا جاتا رہا کہ گیبر نے ایسا کہا تھا، گیبر کی ریسرچ یہ تھی، گیبر نے یہ بتایا تھا۔ مگر پھر صدیوں کے بعد جا کر کہیں پتہ چلا کہ دراصل جس کو بار بار گیبر کہا جا رہا ہے وہ وہی 8ویں اور 9ویں صدی کا مسلم دنیا کا مشہور ویگیانک ہے کہ جس کا نام جابر ابن حیان ہے۔ ویسے تو جابر ابن حیان کو کیمسٹری، ایسٹرونومی، ایسٹرولوجی، میڈیسن، فارمیسی، فلسفی اور فزکس جیسے سارے ہی سبجیکٹس پر مہارت حاصل تھی۔ مگر دوستو، شاید آپ کو جان کر یہ حیرانی ہوگی اور زور کا جھٹکا بھی لگے گا کہ آج کل سائنس کے چھیتر میں ہم لوگ جو کیمسٹری پڑھتے ہیں
उस केमिस्ट्री का जनक भी किसी और को नहीं बल्कि इन्हीं जाबिर इब्न हय्यान को माना जाता है। यानी इन्होंने ही केमिस्ट्री को शुरू किया था और इनको ही फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है। जाबिर इब्न हय्यान ने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार केमिकल्स का आविष्कार किया था। इवन तेज़ाब के आविष्कार करने का क्रेडिट भी जाबिर इब्न हय्यान को ही दिया जाता है। इसके अलावा आज के दौर में आमतौर पर हम लोग ये जो केमिस्ट्री के फील्ड में अलग अलग रसायनों को अलग अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स में डालकर एक्सपेरिमेंट करते हैं। इस तरह के एक्सपेरिमेंट का आइडिया और इनको करने का ये जो तरीका है, ये सब भी दरअसल जाबिर इब्न हय्यान ने ही शुरू किया था। इस तरह के इंस्ट्रूमेंट पहली बार भी जाबिर इब्न हय्यान की तरफ से ही तैयार किए गए थे, जिनको आज तक केमिस्ट्री के फील्ड के एक्सपर्ट्स इस्तेमाल करते आ रहे हैं। हाँ, वो बात अलग है कि वक्त के साथ ये चीज़ें और ज़्यादा एडवांस कर दी गई हैं। फिलहाल दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की इस छोटी सी वीडियो की मदद से आप लोगों को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें और इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें।